दोनों कैफियात को जमा कर लीजिए। पहली कैफियत वो ये एहसास कि मेरे रब ने कहीं मुझे छोड़ तो नहीं दिया, ये तशवीश ये इस्तराब के इश्कस्त तो हजार बदगुमानी। दूसरा एहसास ये कामयाब हो सकूंगा, इतना बड़ा भारी बोझ उठा सकूंगा, क्या ये इस मिशन इसकी जिम्मेदारी मैं अदा कर सकूंगा, ये दूसरी तशवीश है। और उसमें हिम्मत का कुछ जवाब दे जाना, जैसे कि न्यूरस्थीनिया का लफ्ज़ मैंने इस्तेमाल किया। इन दोनों कैफियात को जमा कीजिए तो अब सूफिया की एक इस्तिलाह के हवाले से बात समझ में आएगी, कब्ज की कैफियत। शदीद कब्ज की कैफियत थी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिसमें कि यह सूरह मुबारक नाजिल हुई है आपकी दिलजोई और तसल्ली के लिए। इसके लिए जरा थोड़ी सी वजाहत मुझे करनी पड़ेगी। देखिए, इंसानों की अक्सरियत तो उन पर मुश्तमिल है जो बेहिस होते हैं और गबी होते हैं, जो हो जाए हो जाए, ढीठ इंसान, किसी चीज की कोई खास बस अपनी फिक्र है, अपने बतन और फर्ज के तकाजे हैं, माल जमा करना है, इससे आगे कोई और फिक्र नहीं, कोई सोच नहीं, कोई एहसास नहीं, किसी के दिल पर क्या बीत रही है हमें क्या, वो जाने, कोई भूखा है हमें क्या। एक वो कैफियत है कि काफले को देखकर आए कबीले को, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कैफियत वो हो गई जिसमें कि हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने वो कदम उठाया। एक ये कि हुआ करें, हम किसी के जिम्मेदार तो नहीं, लाउबाली, जैसे आ चुका है पिछली सूरत में, मम बखिला वस्तग़ना इस्तग़ना। इन लोगों को छोड़ दीजिए तो एक अकलियत इंसानों की ऐसी होती है जिनके लिए मैं दो लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूं, ज़हीन और हसास। ज़हीन और हसास लोगों में कब्ज और बस्त की कैफियत, ये मुख्तलिफ साइकिल्स हैं जो आती रहती हैं। कभी तबीयत में पशमुर्दगी है, दिल बुझा हुआ सा है, कुछ नाउमीदी सी है, खुद अपने ऊपर एतमाद की कमी महसूस हो रही है, मुझ में सलाहियत नहीं है, मैं कुछ नहीं कर सकता, अब तक जो कुछ किया उसका भी है, उमंग भी है, उम्मीद भी है, रोशन पहलू नजर आ रहे हैं। कब्ज की कैफियत में तारीख पहलू नजर आते हैं, मायूसी के पहलू नजर आते हैं, पैसिमिज्म की कैफियत, और ये जो बस्त की कैफियत है इसमें रोशन पहलू, देखो ये भी तो है ना, आखिर ये भी तो हुआ है, और भी हो सकता है, आखिर अब तक मैंने ये काम भी तो कर लिया, आगे भी मुश्किल आसान हो सकती है। ये दो कैफियात हैं कब्ज और बस्त की, जिनको के सूफिया किराम ने ये इस्तिलाहात ये उन्वान दिए, कब्ज और बस्त। जितनी इंसान के अंदर हसासियत की कैफियत ज्यादा होगी, जहानत ज्यादा होगी, उतना ही ये जो वेव्स हैं इसकी एम्पलीट्यूड ज्यादा होती है। कम जहीन इंसान है, कम हसास है, आएंगे तो सही है, लेकिन यह कि वो वेव जो है उसका एम्पलीट्यूड जो है उसके अंदर ऊपर और नीचे की कैफियत ज्यादा नहीं होगी, लेकिन जितना यह मामला बढ़ता है यह जो वेव है उसके एम्पलीट्यूड बढ़ता चला जाता है। लेकिन नॉर्मल इंसान का मामला यह है कि यह हुदूद के अंदर रहे, इसी की एक कैफियत जो है एबनॉर्मल जब हो जाता है, यही है जो जदीद हमारी जो साइकोलॉजिकल मेडिसिन है उसमें उसे मेनियक्स डिप्रेसिव साइकोसिस कहा जाता है। मायूसी हुई तो इतनी हुई कि जैसे कमर टूट कर रह गई, और इसी डिप्रेशन में होती है खुदकुशियां, खुदकुशी कर जाता है डिप्रेशन, कुछ रोशन पहलू नजर ही नहीं आ रहा, कोई उम्मीद का पहलू नजर ही नहीं आ रहा, कोई सूरत नजर नहीं आती, कोई उम्मीद बन नहीं आती, किस तरफ जाऊं, किधर देखूं, किसे आवाज दूं, ऐ हुजूमे नामुरादी, दिल बहुत घबराए हैं। और जब आदमी महसूस करता आई कांट फेस दीज रियलिटीज, ये कमिट सुसाइड। ये और जब कैफियत होती है इंशरा की तो आदमी खूब भाग रहा है, दौड़ रहा है, उमंग है, मेहनत है, दौड़ रहा है, उम्मीदें हैं, अब हर चीज का रोशन पहलू नजर आ रहा है, अजीब है ये। असल में मुझे कुछ तजर्बा भी हुआ है, हमारे खानदान में भी ये मर्ज मौजूद रहा। मेरे वालिद मरहूम काफी तवील अरसे इस मैनिक डिप्रेसिव साइकोसिस के मरीज रहे, कुछ होता है ये मामला। वैसे भी शायद हमारा खानदान जो है उस कैटेगरी में आता है जिसमें जहानत निस्बतन कुछ ज्यादा है, हसासियत भी निस्बतन कुछ ज्यादा है,
یہ دوسری بات ہے کہ کوئی شخص جو ہے یہ فلسفے کے طور پر اختیار کر لے کہ اپنے آپ کو ڈھیٹ بنا لینا ہے، یہ فلسفہ بھی بن سکتا ہے، لیکن یہ ہے کہ اگر آدمی چھوڑ دے اپنی طبیعت کو تو یہ دونوں کیفیات آتی ہیں. انہی کیفیات میں اگر یہ جو اپورڈ اینڈ ڈاؤن ورڈ موومنٹ ہے یہ ایک حد سے نکل جائے تو یہ بیماری ہے، مینیک سائیکوسس، مینیک ڈپریسو سائیکوسس. اس میں جب آدمی ہوتا ہے وہ اپر کیفیت میں تو اس کے اندر بڑی عظیمت ہے، روشنی ہے، امید ہے، لوگوں سے گفتگو کر رہا ہے، حق بول رہا ہے، خوب جو ہے محفل کے اندر، اب وہ محفل میں اسے دلچسپی محسوس ہو رہی ہے اور اسے ہر چیز کا روشن پہلو نظر آ رہا ہے، خود اپنے وجود کا بھی روشن پہلو، دوسروں کے وجود کا بھی، دوسروں کی بات میں سے بھی وہ اچھا پہلو تلاش کریں گے، وہ برا پہلو تلاش نہیں کریں گے. جب دوسری کیفیت ہے ڈپریشن کی، ہر ایک کی بات میں کوئی برائی نظر آئے گی، کوئی اس کی نیت کا فتور ہے، کوئی فساد ہے، کوئی یہ جو ہے بدنیتی کے ساتھ یہ بات کر رہا ہے، کوئی خیر کہیں ہے ہی نہیں، برائی ہی برائی ہے، مایوسی ہی مایوسی ہے، بدلی ہی بدلی. یہ ہے در حقیقت وہ کیفیت، اس کو غالب نے بہترین انداز میں تعبیر کیا ہے. ذہین اور حساس انسانوں میں ان کی جو ترقی ہے وہ انہی مراحل سے ہو کر گزرتی ہے، اور ہر ڈپریشن کے بعد، ڈپریشن میں اس سینس میں استعمال نہیں کر رہا، یعنی بیماری کی حد تک پہنچنے والی ڈپریشن نہیں، صرف قبض کی حد تک پہنچنے والا معاملہ، ہر قبض کے بعد جب بست آتا ہے تو آگے ترقی ہوتی ہے، جس کو آپ کہتے ہیں بائی لیپس اینڈ باؤنس، آدمی جو ہے چھلانگ لگاتا ہے، گویا کہ ایک درجہ جو پہلے تھا اس سے آگے درجہ انسان کا جو ہے، اس سے بلند تر پوزیشن پر انسان پہنچتا ہے. ہر قبض کے بعد جو نیا بست آتا ہے وہ ایک نئی کیفیت، نئی شان، نئی بلندی، نئی رفق لے کر آتا. اس کو غالب نے تعبیر کیا ہے بہت خوبصورت انداز میں، رکتی ہے میری تباہ تو ہوتی ہے رواں اور. یعنی شاعر بھی کبھی ایسا وقت آتا ہے شعر جو ہے اس پر نازل ہی نہیں ہو رہا، شعر نہیں کہہ پا رہا، طبیعت میں رکاوٹ سی ہے، بندش سی ہو گئی ہے، کوئی کلام موضوع ہو ہی نہیں رہا. لیکن پھر جب یہ کیفیت جو ہے بدلتی ہے اور جب پھر بست کی کیفیت آتی ہے، رکتی ہے میری تباہ تو ہوتی ہے رواں اور، پھر اس کے اندر ایک جولانی نئی، ایک کیفیت جو ہے انشراح کی، وہ ایک بالکل نئی کیفیت، نئی شان کے ساتھ. یہ ہے وہ معاملہ جو ان آیات مبارکہ کے پس منظر میں ہے. اسی لیے اب میں آپ کو وہ اس کا حوالہ دے رہا ہوں. تفسیر مظہری میں قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمت اللہ علیہ نے بہت عمدہ بات فرمائی ہے کہ حالت قبض اگر کسی شخص پر طاری ہو تو اس حال میں اکسیر کا درجہ رکھتی ہے یہ سورہ مبارکہ، اس لیے کہ یہ نازل ہوئی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اسی حالت قبض میں. وضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا وللآخرۃ خیر لک من الاولی وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى وَوَجَدَكَ عَائِلًا